थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी टू दिस प्रोग्राम। और सेकेंडली ये है कि वर्दी चाहे पुरानी हो या अब नई वर्दी पहनी है, हमारी ऑब्वियसली जो हमारी जिम्मेदारियां हैं वो तो वही रहेंगी जो पहले थी। जैसे अब पहले एक जोश और वलवले के साथ काम कर रहे थे, उसी तरह अभी भी आज का दिन जैसे हमने स्टार्ट किया है, इट्स अ न्यू डे फॉर अस एंड उसी तरह से हमने स्टार्ट लिया है जिस तरह से पहले काम करते आए हैं। ऑफिस का काम है और जो भी हमारी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है उसको हैंडल करना, सिक्योरिटी ड्यूटीज़ चेक करना, लाइक इट्स जस्ट अ रूटीन। नए यूनिफॉर्म से हमारी जिम्मेदारियां वही हैं अभी तक। देखिए, वर्दी इज़ समथिंग जो आपकी अपीयरेंस है, आप जो नज़र आते हैं, आपका पहनावा है। मेरे ख्याल में इसको इसलिए इसकी ज़रूरत इसलिए शायद महसूस हुई बिकॉज इट हैड बिकम अ सिंबल ऑफ फियर फॉर द होल सोसाइटी, और लोगों को एक बैठ गया था दिल में जी कि एक दहशत की निशानी है, और कुछ लोग इसको फिर डिफरेंट और नेगेटिव थॉट्स के साथ एसोसिएट करते हैं। और मेरे ख्याल से ये इसको चेंज करने का मकसद एक खुशगवार चेंज लाना था सोसाइटी के अंदर, और एक पुलिस की परसेप्शन जो कि सिर्फ विजुअल परसेप्शन चेंज। देखिए, आपने जिन फोर्सेस के नाम लिए हैं, आप पहले उनका देखिए, उनका मैंडेट डिफरेंट है। अगर आप डॉल्फिन का नाम लेते हैं तो दैट फोर्स हैज़ अ डिफरेंट मैंडेट, और पंजाब पुलिस की अगर आपने कैपिटल सिटी की अभी बात की है, इट्स जस्ट अ फर्स्ट स्टेप बिकॉज यहाँ से अभी ट्रांजिशन शुरू हुई है। यू कैन नॉट से कि अभी पूरे पंजाब में अभी डिफरेंट, क्योंकि काली वर्दी है और इधर ऑलिव ग्रीन आ गई है। इट्स जस्ट अ स्टार्ट, इट्स जस्ट अ फर्स्ट डे। सो इट्स जस्ट ये भी स्टार्ट हुआ है एक प्रोसेस। और सेकेंडली जो आपने दूसरी पुलिस फोर्सेस की बात की है, एलीट का एक डिफरेंट मैंडेट है, और बाकी ट्रैफिक जो वार्डन्स हैं उनका डिफरेंट मैंडेट है। सो इट्स जस्ट टू डिफरेंट। अगर आप किसी देखते हैं किसी पुलिस वाले को। जी डॉक्टर साहब, आई एग्री विद यू कि मैंडेट सबके फर्क हैं, सबके मैंडेट्स मुख्तलिफ हैं, लेकिन जो आई गेस जो सवाल जो अवाम जानना चाहती है, जो लोग जानना चाहते हैं वो ये है। आई एम जस्ट कमिंग टुवर्ड्स योर क्वेश्चन। हम जस्ट जी बिकॉज आपने रवैये की बात की है। देखिए, रवैया इज समथिंग, रवैया क्या है? इट इज़ नॉट अ टेंजिबल थिंग, यू कैन नॉट सी इट, यू कैन नॉट फील इट, आप इसको टच नहीं कर सकते, बट यू कैन जस्ट फील इट। आपको बिहेवियर अगले इंसान के साथ जब आप डील करते हैं तब आप उसका रवैया देखते हैं, उसको फील कर सकते हैं। तो अगर आप ये बात करें कि रवैया चेंज नहीं हुआ है, तो डोंट यू थिंक कि ऑल टुगेदर इट्स अ नेगेटिव, एक नेगेटिविटी होगी अगर ये कहना, बिकॉज जो पॉजिटिव काम किए जा रहे हैं अभी तक पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर, उसमें इतनी रेवोल्यूशन आई है। अगर आप डिफरेंट देखें, आईटी रेवोल्यूशन है, पुलिस जो इस वक्त काम कर रही है वो अपने स्कोप से इवन बियॉन्ड जाके दिन रात काम कर रही है। इट इज़ जस्ट क्राइम फाइटिंग के अलावा टेररिज्म को फाइट कर रही है, लॉ एंड ऑर्डर है, सिक्योरिटी है, क्राइम फाइटिंग है। तो आई थिंक इट्स जस्ट इसको परसेप्शन सिर्फ विजुअल परसेप्शन नहीं है, इंसान के अंदर अपनी एक पॉजिटिविटी भी होती है, लोगों के अंदर एक्सेप्टेंस अगर होगी चेंज के लिए, और वो रिसेप्टिव होंगे तो ही चेंज को वो एक्सेप्ट भी कर सकेंगे। जी डॉक्टर साहब, आई गेस दैट्स एग्जैक्टली माय पॉइंट कि पुलिस की जो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि पुलिस की जो सर्विसेज हैं उनको सराहना चाहिए। पुलिस ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, शहादतें दी हैं। पुलिस में IC3 के बाद एक टेक्नोलॉजी रेवोल्यूशन आया है, दीगर फोर्सेस की परफॉर्मेंस भी इंप्रूव हो रही है। इससे कोई मजायका नहीं। जो इफेक्टिव सवाल है वो ये है कि इन नए यूनिफॉर्म्स को इंट्रोड्यूस करवाने के अंदर नेशनल एक्सचेकर की एक पर्टिकुलर किस्म की एक्सपेंडिचर आया। वो एक्सपेंडिचर जो है वो टैक्स पेयर का एक्सपेंडिचर है। आपसे सवाल ये है कि लोग तनकीद ये करते हैं कि यही अगर तो यूनिफॉर्म से एटीट्यूड चेंज नहीं होना था तो यही पैसा जो पुलिस की वर्दियां चेंज करने पे लगाया गया है, इसको पुलिस की ट्रेनिंग में, उनकी इंटरपर्सनल स्किल्स में, उनकी दीगर चीजों में लगाया जाता तो एटीट्यूड शिफ्ट हो जाता, एंड दैट वुड हैव बीन अ बेटर एक्सपेंडिचर ऑफ एफर्ट एंड पब्लिक मनी। जी हाँ जी, देखिए, अगर हमने बात अभी जो शुरू हुई थी वो ये रवैये से शुरू हुई थी, और जो अगर एक्सपेंडिचर और ये जो एक्सचेकर की तरफ जा रहे हैं, दैट्स अ वेरी टेक्निकल क्वेश्चन एंड आई थिंक आई एम नॉट द वन हु कैन एक्चुअली आंसर इट। आपकी जो बात, दूसरे सफियर्स में भी इसमें काम किया जा रहा है डेफिनेटली। अगर हम टेक्निकलिटीज़ में जाएं और डिटेल्स निकालें तो हेल्थ पे और पुलिस की वेलफेयर पे भी बहुत काम हो रहा है। सो आई थिंक इसको अगर हम उस कॉनोटेशन में देखें तो दैट वुड बी बेटर। जी, और डॉक्टर साहब, नाउ दैट द न्यू यूनिफॉर्म इज हियर और अब इसी के नीचे पुलिस काम करेगी, डू यू थिंक कि आपने इसकी किसी लेवल के ऊपर इनिशियल टेस्टिंग में, किसी और टाइम के ऊपर पुलिस सर्विस ने जब यूनिफॉर्म डेवलप हो रहा था तो वाज देयर अ प्रोसेस थ्रू व्हिच इट वाज डिटरमिन्ड कि जी ये नया यूनिफॉर्म होगा, क्योंकि ये अब रिलेटिवली खाकी ज्यादा है तो शायद इससे कॉन्फिडेंस वीज़ावी सिक्योरिटी इन्फोर्समेंट बेहतर आता है, परसेप्शन लोगों की थोड़ी सी डिफरेंट होती है। क्या व्हाट वर द फैक्टर्स जिसके बाद के ये नया यूनिफॉर्म इंट्रोड्यूस करवाया गया?
اس میں ڈفرینٹ کلر اسکیم تھی اور اس میں جو ڈفرینٹ آفیسرس کو آن بورڈ لیا گیا تھا اور ان کی رائے آبویسلی لی گئی تھی اور پھر اس میں ڈفرینٹ کلرز کو چیک کیا گیا تھا کہ کس کی ٹالرنس کتنی ہے کیونکہ ویدر آف پاکستان جس طرح کا ہے اس کو بھی سامنے رکھا گیا تھا. اور جہاں تک بات ہے اگر ہم اسی ٹریڈیشنل وے میں جائیں تو پھر تو سب سے زیادہ اگر آپ نے خاکی وردی کی بات کی ہے تو جو کالی وردی تھی جس کو ابھی تک بچہ بچہ پہچانتا ہے تو پھر تو ہم وہی اسی پہ آ جاتے, پھر تو چینج کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. The thing was کہ وی وانٹیڈ اے چینج جو کہ اکارڈنگ ٹو جو پاکستان کا ویدر ہے اور پھر ایک خوشگوار بھی لگے تھوڑا سا, اٹس جسٹ گڈ ٹو آئیز, اور ان چیزوں کو سامنے رکھ کے یہ اس یونیفارم کو ایکچولی سلیکٹ کیا گیا ہے. اور جو ڈفرینٹ آفیسرز تھے اس میں ان کو ڈیفینیٹلی آن بورڈ لیا گیا ہے اور جتنے سینئرز تھے اور جونیئر لیول پہ بھی لوگوں سے ایون کانسٹیبل سے بھی رائے لی گئی ہے اس کے بارے میں. اور پھر جا کے اس کو آپ سے 2 سوال میں کرنا چاہوں گی. ایک تو یہ کہ 59 سال کا گیپ آیا, 59 سال بعد یہ وردی تبدیل کی گئی ہے, اور دوسرا سوال یہ ہوگا کہ آپ نے پرسیپشن کی بات کی کہ لوگوں کی جنرل پرسیپشن وردی کے ساتھ ایفیلیٹڈ تھی جو کالے رنگ کی وردی تھی, لیکن یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ پولیس کی پرسیپشن بھی لوگوں پہ ہوگی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہریوں میں بھی اویئرنیس کی تبدیلی کی ضرورت ہے؟ دس از آئی تھنک دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ وچ یو جسٹ سیڈ کہ لوگوں کے اندر ایک ایکسیپٹنس, اور جب تک وہ ریسیپٹیو نہیں ہوں گے چینج کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تب تک تو کوئی بھی ایفرٹ, چاہے وہ وردی چینج کرنا ہو, چاہے وہ آئی ٹی ریولیوشن ہو, چاہے وہ کچھ بھی ہو, وہ افیکٹو ہو ہی نہیں سکتی ہے. دا بیسک تھنگ از امپلیمنٹیشن, اور امپلیمنٹیشن وداؤٹ بینگ ریسیپٹیو نہیں آ سکتی. اور جہاں آپ نے 59 سال کی بات کی ہے, یو سی چینج از این ایولیوشنری پروسیس. یہ ایک دن میں نہیں آتا ہے, یہ 2 دن میں نہیں آتا ہے, اٹ ٹیکس ٹائم. یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ انسان کے ارتقاء کا ایک پروسیس ہے جو کہ اپنے ڈیو ٹائم پہ ہی پورا ہوتا ہے جا کے. سو پروبیبلی دس واز دا ٹائم جس میں ایک چینج کی ضرورت زیادہ محسوس کی گئی, اور ایک کچھ سالوں سے بلکہ اس کو محسوس کیا جا رہا تھا اس ضرورت کو, تو اب اس کو ایک عملی جامہ پہنایا گیا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو چینج آف یونیفارم کی ڈیسیژن ہے یا اس کی جو ڈیمانڈ ہے, یہ باٹم اپ تھی یا اپ ڈاؤن ڈیمانڈ تھی؟ مطلب کیا پولیس کی ہائر مینجمنٹ نے سوچا کہ یہ چینج ہونا چاہیے, یا جو اسٹریٹ پولیس آفیسر ہے اس نے کہا کہ ہماری پرسیپشن کی چینج کے لیے یہ ضروری ہے کہ وی شوڈ لک ڈفرنٹ ان ایڈیشن ٹو ورکنگ ڈفرنٹ؟ یہ بیسکلی ایک میوچل پروسیس تھا جس میں ہائی اپس اور جو نیچے سے اگر ہم بات کریں جو کانسٹیبل لیول سے بھی آنورڈز, اور سب سے زیادہ ایک عوام کے اندر ہم نے, کیونکہ بیسکلی ہمارا مقصد از ٹو سرو پیپل, اور جو لوگوں کے اندر ایک بات بیٹھ گئی تھی جی کہ کالی وردی سے شاید میں بھی ان کو کوئی ایسوسیشن کو فیل ہوتی ہوگی جو ان کو فیئر یا پھر جیسے بھی ایک نیگیٹیوٹی ایسوسیٹ ہو گئی تھی, پرابیبلی اس وجہ سے یہ ایک عوام کی ایک سوچ کو اور ایکسپیکٹیشن کو مد نظر رکھا گیا ہے. اور سیکنڈلی جو پولیس کے اندر پھر جو ہائی اپس تھے, اور کیونکہ آبویسلی پالیسی میکرز ہوتے ہیں اور تھنک ان کا ایک خیال ہوتا ہے کہ جو پالیسی میکرز ہوتے ہیں وہ بیٹھے ہوتے ہیں, ان کا تجربہ بھی زیادہ ہوتا ہے, تو وہ بھی انہوں نے سوچا اور پھر سب سے ڈسکشن کرنے کے بعد یہ اس پروسیس کو جو ہے وہ اس کو پراپرلی امپلیمنٹ کیا. ڈاکٹر